ट्विन फ्लेम क्या है? एक रूह के दो हिस्से करके दो मुख्तलिफ लोगों में डाला, घरों की तबाही। यहीं रुक जाए। आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी मुझे बहुत कॉल्स आ रही हैं और बहुत से घर तबाह हो रहे हैं। और ये चीज़ एक ऐसा कोहराम मचा रही है, नॉट ओनली इन पाकिस्तान बट बाहर के ममालिक में। लेकिन हम लोगों को देखें, बेगैरती, बेहयाई हर जगह होती है। नंगी फिल्में बनती हैं, पॉर्न बनता है, अडल्ट कंटेंट होती है। इसका ये मतलब थोड़ी होता है कि हम सारे जो है ना अपने कपड़े उतार कर नंगे हो जाएं, ठीक है। वी नीड टू अंडरस्टैंड कि हमारा मज़हब, हमारा माशरा किस चीज़ की इजाज़त देता है और किस चीज़ की इजाज़त नहीं देता है। 2 साल पहले का ये वाक़या है। मुझे एक बहुत अच्छे इंसान का फ़ोन आया टर्की से, जिसकी बेगम उसको छोड़ के चली गई थी और 2 जवान बच्चियाँ घर में। और उसने कहा कि मेरी बीवी कहती है कि मुझे अपना ट्विन फ्लेम मिल गया है। तो मैं भी बड़ी हैरान हुई, मैंने कहा ट्विन फ्लेम ये क्या होता है? फिर मैंने रिसर्च की और आपको मैं मज़े की बात बताऊं कि मेरे आईपीटीवी के ऊपर सीरीज़ हैं ट्विन फ्लेम, जो दुनिया में लोगों ने बनाई हुई हैं, इंडियंस, मुस्लिम्स, डिफरेंट ममालिक के लोगों ने, जहां उनको अपना ट्विन फ्लेम मिल गया है। यानी कि अबदी, आखिरी और सच्ची मोहब्बत। फॉर गॉड सेक, क्या इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त देता है? ट्विन फ्लेम, इसमें ज़िक्र होता है 2 रूहें जो आधी आधी हो गई थीं और वो अलग जिस्मों में थीं, और ये मोस्टली मर्द और औरतों का ही चक्कर है। और वो उनको बाद में मिली और उनको उनसे ऐसी मोहब्बत हुई कि उनको लगा कि बस तू ही है मेरी दुनिया, ओह! और कुछ भी नहीं है। फॉर गॉड सेक, रूह 2 हिस्सों में कब होती है? ट्विन्स भी जो होते हैं ना, जो माँ के पेट में 2 जुड़वा बहन भाई या भाई भाई या बहन बहन होते हैं, 2 बच्चे होते हैं, उनके अंदर भी अलग अलग रूहें होती हैं। उन्होंने भी अपने जवाब सवाल अलग अलग देने होते हैं। अब इसके ऊपर बहुत सी रिसर्च हुई, इसके ऊपर उलमा ने बात की, इस पे आलम दीन। अभी तक तो पाकिस्तान में इस चीज़ को एक्सेप्ट भी नहीं किया जा रहा। ऑन अ मिडिल लेवल यस, ऑन अ लार्जर लेवल यस, बट अभी तक इस पे हमारे आलम दीन खामोश है। गुड, ठीक है। क्योंकि अभी तक देखिए, जिस चीज़ की हमें पूरी समझ ना आए ना, उसके ऊपर बोलना बेकार है। जो चीज़ मुझे जहाँ तक समझ आई, जहाँ तक मैंने इसकी 2 साल में रिसर्च की, मुझे ये लगता है कि जो दज्जाली हम कहते हैं ना कुव्वतें और शैतानी कुव्वतें, वो हमें कहीं न कहीं से बहकाती हैं। वो बहकावे में हम आ जाते हैं और उसके पीछे हम अपनी बाज़ दफ़ा घर, फैमिलीज़ और अपनी ज़िंदगियाँ तबाह कर देते हैं। मोहब्बत, लव मैरिज और रोमियो जूलियट किस ज़माने की कहानी थी भाई। वो तो वो भी मर गए मोहब्बत में, इश्क में, लैला मजनू, कहाँ-कहाँ दुनिया में कहानियाँ हैं नहीं। लव स्टोरीज़ बहुत हैं और लव है, जेन्युइन है, एग्ज़िस्ट करता है, हमारी ज़िंदगी का एक बहुत इम्पोर्टेंट हिस्सा है। लेकिन उसको कोई नाम ऐसे दे देना ट्विन फ्लेम या ये चीज़ें, ये बेकार की बातें हैं। वी नीड टू अंडरस्टैंड, कुरान पाक में कहीं भी ज़िक्र नहीं है एक रूह का 2 होना। अरवा में जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम रूहें जो गुज़र भी गई हैं और जिन्होंने आना भी है, उन तमाम से बात की, क्योंकि अल्लाह ताला ने रूहें पहले बना ली थी। उनकी क्रिएशन पहले हो गई थी और वो अरवा में मौजूद हैं। उनसे पूछा गया कि क्या और कोई रब है तुम्हारा मेरे सिवा? तो सब ने वहाँ एक हल्फ़ उठाया, एक कसम उठाई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आगे आप झूठ तो बोल नहीं सकते कि नहीं, आपके सिवा हमारा कोई रब नहीं है, तो आपके सिवा हमारा कोई अल्लाह नहीं है। तो अब आप मुझे बताएं, वहाँ कहीं ज़िक्र है कि एक रूहें 2 हो गई? नहीं, हर रूह इंडिविजुअल रूह है और वो खुद आती है और वो वहाँ से अपना हम सफ़र, पार्टनर, मोहब्बत, इश्क, प्यार, अरेंज मैरिज सब चलती हैं। इसमें वो अपना ज़िंदगी अपने उनके साथ गुजारती है। पहला रिश्ता अल्लाह ने क्रिएट किया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाने के बाद उनके लिए उनकी बीवी को सिलेक्ट किया। ना माँ को पहले बनाया, ना बाप को बनाया, ना उसके औलाद बनाई। पहले हम सफ़र बनाया, ताकि ज़िंदगी में सबसे इम्पोर्टेंट साथी है आपका, जो आपका दिन रात का, आपके बिस्तर पे आपके साथ सोने वाला, आपका रखवाली करने वाला, आपको इज़्ज़त देने वाला,
آپ کو سر پہ چادر اڑانے والا، اور بیوی آپ کو راحت دینے والی، بیوی آپ کے بچوں کو پالنے والی، پیدا کرنے والی، پرورش کرنے والی، آپ کے گھر کو صاف ستھرا رکھنے والی، آپ کے لیے کھانا بنانے والی، یہ ایک ایسا سوشل کانٹریکٹ ہے جو بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے، لیکن میں اس کو اب بہت زیادہ کھلواڑ میں دیکھ رہی ہوں۔ بہت سے مرد دوسری شادی کے نام پہ بیویوں کو ذلیل کر رہے ہیں، بہت سی عورتیں ٹوین فلیم پہ یا اپنی کسی بھی پیسے کی ہوس کے پیچھے وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جی ہم اپنے شوہر کو چھوڑتے ہیں اور ہم کسی امیر آدمی سے شادی کرتے ہیں۔ یہ واقعہ بہت پرانا ہے جو میں آپ کو سنانے اب جا رہی ہوں، یہ 35-40 ایئرس پرانا واقعہ ہے۔ میری بڑی کلوز فرینڈ تھی جس نے میرے دونوں بچوں کے پیدا ہونے کے وقت میرا ساتھ دیا اور میرے ساتھ اب بھی دوستی میں ہے 40 ایئرس سے۔ اس نے یہ بات کی کہ دیکھو جو نصیب میں لکھا ہے وہی ملتا ہے، اور اس نے اپنا واقعہ سنایا اپنی ایک سہیلی کا جو اس وقت بہت بہت فیمس ایک نیوز کاسٹر تھی، اور اس نے کہا کہ اس کا میاں جب اس نے شادی کی تو اس کا میاں بہت کھاتے پیتے گھرانے سے تھا، لیکن اس کے بزنس میں کوئی لاسز ہوئے اور وہ غریب ہو گیا۔ تو اس کا جو بیسٹ فرینڈ تھا وہ ایک بہت بڑا بزنس مین تھا، ظاہری بات ہے جب وہ خود بزنس مین تھا اس کا دوست بھی بزنس مین تھا، اور اس عورت نے یہ سوچا کہ میں اپنے میاں کو چھوڑ کر اس سے شادی کر لوں تو میری زندگی سہل ہو جائے گی، آسان ہو جائے گی، پیسے کا مجھے پرابلم نہیں رہے گا۔ اس نے پیسے کے پیچھے اپنے اس ہسبینڈ سے طلاق لے کے دوسری شادی کی۔ مزے کی بات، دوسرے جب شادی کی تو اس لڑکے کے باپ نے اس کو جائیداد سے آگ کر دیا، گھر سے نکال دیا، گاڑی لے لی، گھر لے لیا، اور وہ بھی سڑک پر آ گیا۔ تو بلیو کریں کہ جو آپ کے نصیب میں ہے وہ آپ کو مل کے رہے گا، اور جو آپ کے نصیب میں نہیں ہے آپ اس کے پیچھے جتنا بھاگتے رہیں وہ آپ کو کبھی بھی نہیں ملے گا، بھلے وہ مرد ہو، بھلے رزق روزی ہو، بھلے اولاد ہو، بھلے دنیاوی دولت اور وہ ہو۔ تو یہ چیزیں ہمارے توکل پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں۔ یہ ٹوین فلیم، لو افیئرز، لو میرج، ریلیشن شپس، یہ کوئی چیز نہیں ہے۔ آپ مجھے فون کر کے یہ کہیں گے جی میں کسی کے ساتھ ایک ریلیشن شپ میں ہوں 4 سال سے، تو ریلیشن شپ کا مطلب باہر جیسے گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کا مطلب ڈفرینٹ ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ایک مرد اور ایک عورت کے تعلقات ہیں جسمانی۔ تو کیا آپ میرے سامنے یہ مجھے بتا رہے ہیں کہ ہمارے ایسے تعلقات ہیں، اور مجھے اس کو کنڈون کرنا ہے، کہنا ویری گڈ ویری گڈ، گڈ بیبیز، اچھی بات ہے بھائی، ہر مرد کو 4 عورتوں کے ساتھ اور ہر عورت کو 4 مردوں کے ساتھ تعلقات رکھنے چاہیے؟ آئی ایم سوری، میں تو ایسے کیسز بھی نہیں لیتی، لو افیئرس کے کیسز بھی نہیں لیتی، اور کسی کی محبت میں انٹرفیئر نہیں کرتی۔ اللہ سب کو کامیاب کرے، لیکن اس کو ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے کہ اللہ نے جس کے لیے جو پارٹنر ہم سفر لکھا ہے اس کو وہی سوٹ کرتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ اپنی نیتیں صاف رکھیں، اپنی آئیڈیالوجی صاف رکھیں۔ اچھا دیکھیں، اس میں ایک اور چیز آ جاتی ہے کہ یہ بہت ضروری ہے۔ بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے، طریقت میں یہ ہوتا ہے کہ دو لوگ جن کی آئیڈیالوجی ایک ہے، جن کی سملیرٹی ہے، جن کو تلاش ہے، بھلے وہ اللہ کی ہو، سچ کی ہو، حقیقت کی ہو، تو وہ ایک دوسرے سے بہت گہری دوستی اور تعلق رکھ سکتے ہیں۔ جیسے میں نے سب سے جو خوبصورت اپنی زندگی میں جس کے بارے میں پڑھا ہے وہ ہے شمس آف تبریز اور مولانا رومی کی دوستی۔ وہ اتنی گہری دوستی تھی، وہ اتنی گہری رفاقت تھی، جس میں کہ ایک دوسرے کے پیچھے دونوں دیوانہ وار، کیونکہ ان دونوں کی تلاش ایک تھی، اللہ تک پہنچنا اور اللہ کی حقیقت کو لوگوں تک لانا اور اللہ کے پیغام کو لوگوں تک لانا۔ تو ہاں، اس میں آپ بہت آگے تک جا سکتے ہیں، اس میں آپ لوگ اپنی زندگی ایک دوسرے کے لیے وقف کر سکتے ہیں، اور اس میں ان کی دوستی میں بہت سی رکاوٹیں بھی آئیں، اور مولانا رومی بہت سہا بھی انہوں نے، اور شمس آف تبریز نے بھی بہت کچھ سہا، لیکن کوئی گھر اپنا ڈسٹرائے کرے ٹوین فلیم کے نام پر، یہ چیز مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی، اس لیے میں یہ شو کر رہی ہوں۔ ٹوین فلیم شیطان کی بنائی ہوئی آپ کے لیے ایک تجویز ہے اپنی تباہی کی طرف جانے کے لیے۔ اس سے پرہیز کریں، اجتناب کریں، کوشش کریں کہ ان چیزوں کو ایسی کو اپنے معاشرے میں پروموٹ نہ کریں۔ بہت شکریہ۔